बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा का जिक्र है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों को लेकर कहीं जा रहे थे कि एक शहर के करीब खंडरात में उन्हें एक खजाना मिला। हवारियों ने दरख्वास्त की कि आप हमें यहाँ चंद रोज़ रहने की इजाज़त दे दें ताकि हम अच्छी तरह से खजाने को जमा कर सकें। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेहतर है तुम ये खजाना संभालो और मैं शहर जाता हूँ, वहाँ मेरा एक कीमती खजाना है, मैं उस खजाने के पीछे जाता हूँ। ये कहकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम शहर आए और एक वीरान से मकान के दरवाजे पर तशरीफ लाए। एक बूढ़ी औरत आई तो आपने फरमाया, है ज़ईफ़ा, मैं आज रात आपका मेहमान बनना चाहता हूँ, क्या आप मुझे मेहमान ठहराएंगी? ज़ईफ़ा ने कहा कि सर आंखों पर, हम आपको मेहमान ठहराएंगे। आप ज़ईफ़ा के घर तशरीफ ले गए और ज़ईफ़ा से पूछा, इस खंडर नमा मकान में तुम अकेली रहती हो या तुम्हारे साथ और भी कोई रहता है? ज़ईफ़ा ने बताया, मेरा एक बेटा भी मेरे हमरा होता है। दिन के वक्त वो लकड़ियाँ काटने के लिए जंगल में चला जाता है और शाम के वक्त लकड़ियाँ बेचकर अपने घर आ जाता है। कुछ देर बाद वो नौजवान अपने घर में आया तो उसकी माँ ने उसे बताया, हमारे पास एक मेहमान आए हुए हैं जो शक्ल सूरत से खुदा के मुकर्रब नजर आते हैं। तुम उनकी तशरीफ आवरी को अपने लिए गनीमत जानो और उनसे फ़ायदा हासिल करो। नौजवान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आकर बैठा। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे गुफ्तगू की तो वो जवान उन्हें शाइस्ता नजर आया, लेकिन जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने उसकी गुफ्तगू के अंदर से महसूस किया कि उसके दिल में कोई चुभन मौजूद है। चुनाचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने नौजवान से फरमाया, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारे दिल में कोई चुभन मौजूद है, मुझे अपनी उस खलिश से, उस चुभन से आगाह करो, मुमकिन है मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। नौजवान ने एक ठंडी आह भर कर कहा, मेरी खलश और चुभन का इलाज बस मौत से ही मुमकिन है। आपने फरमाया कि तुम अपनी खलिश बयान तो करो, हो सकता है हमारे जरिए से तुम्हारी खलिश जो है वो दूर हो जाए। ये सुनकर नौजवान ने कहा कि मुअज़्ज़ज़ मेहमान, मैं एक दिन जंगल से लकड़ियां काट कर आ रहा था कि मेरा गुजर बादशाह के महल से हुआ। इत्तफाक से मेरी नज़र उसकी बेटी पर पड़ी और जब से इन निगाहों ने उस खूबसूरत लड़की को देखा है तो दिल का आराम और सुकून गारत हो गया है। मैं चाहता हूँ कि मेरी शादी उस खूबसूरत लड़की से हो जाए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कोई मसला नहीं, तुम कल सुबह बादशाह के पास जाओ और उससे उसकी बेटी का रिश्ता तलब करो। जवाब में वो जो कुछ भी कहे मुझे उससे मतला करो। नौजवान दूसरे दिन बादशाह के दरबार में गया और दरबानों से दरख्वास्त की कि मुझे बादशाह से मिलने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि मैं उसकी बेटी की ख्वास्तगारी करना चाहता हूँ। दरबानों ने उसके फटे हुए लिबास को देखा तो एक दूसरे से मजाक से कहने लगे, अच्छा है इसे बादशाह के पास भेज दिया जाए ताकि मजाक का सामान पैदा हो सके। नौजवान बादशाह से मिला और उससे उसकी बेटी का रिश्ता तलब किया। बादशाह ने उसे टालने के लिए जवाहिरात की एक बड़ी मिकदार का मुतालिबा किया जिसे कोई सुल्तान ही पूरा कर सकता था। वो नौजवान बादशाह का मुतालिबा सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा, बादशाह ने जवाहिरात की भारी मिकदार तलब की है जो मेरे बस में नहीं है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम मेरे साथ आओ। उसे लेकर एक सहरा में गए जहाँ बड़ी मिकदार में संगरेजे पड़े थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम इन संगरेजों से चादर को भर लो। जब जवान ने संगरेजों से चादर भरी तो वो ये देखकर हैरान हो गया कि चादर में संगरेजों की बजाय जवाहरात चमक रहे थे। चुनाचे नौजवान चादर भरकर बादशाह के पास ले गया और कहा, लीजिए मैंने आपके मुतालिबे से ज्यादा मिकदार में जवाहरात लाया हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे खाली नहीं लौटाएंगे। बादशाह ने जवाहरात की इतनी बड़ी मिकदार देखकर ताज्जुब का इजहार किया। फिर उसने कहा कि इतनी ही मिकदार में मुझे और जवाहरात की ज़रूरत है। अगर तुम इतने जवाहरात और लाने में कामयाब हो जाते हो तो मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे साथ कर दूंगा।
نوجوان پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنا مسئلہ بیان کیا۔ آپ نے فرمایا مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم دوبارہ صحرا میں چلے جاؤ اور اتنی ہی مقدار میں سنگریزے اکٹھے کر کے لے جاؤ۔ اللہ کے فضل و کرم سے وہ سنگریزے جواہرات کی صورت اختیار کر لیں گے۔ نوجوان نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حکم کے مطابق سنگریزوں کو جمع کیا اور انہیں چادر میں ڈالا تو سنگریزے جواہرات میں بدل گئے۔ نوجوان دوسری گٹھری بھی بادشاہ کے پاس لے گیا۔ بادشاہ نے جوان سے پوچھا، تم شکل و صورت سے انتہائی غریب نظر آتے ہو، تمہارے پاس اتنا خزانہ کیسے آ گیا؟ نوجوان نے بادشاہ کو بتایا کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ تمام مہربانی میرے ایک مہمان کی ہے۔ بادشاہ سمجھ گیا کہ اس کے ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ٹھہرے ہوئے ہیں۔ بادشاہ نے کہا کہ آپ اپنے مہمان کو لے کر آ جائیں، میں ان کی موجودگی میں اپنی بیٹی کا عقد تم سے کر دوں گا۔ نوجوان واپس آیا اور مہمان سے اپنے ساتھ چلنے کی درخواست کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نوجوان کے ساتھ دربار میں تشریف لے گئے۔ بادشاہ نے ان کا شایان شان استقبال کیا اور وعدے کے مطابق اپنی بیٹی کی شادی لکڑہارے سے کر دی۔ پھر اس نے اپنے داماد کو شاہی لباس پہنایا اور رہائش کے لیے اپنے محل میں انہیں جگہ دی۔ بادشاہ نے جب اپنے داماد سے گفتگو کی تو اسے اپنا داماد بڑا ہی شائستہ اور معقول نظر آیا۔ بادشاہ کی اولاد نرینہ نہیں تھی، اللہ نے اسے بس ایک ہی بیٹی عطا کی تھی۔ بادشاہ نے اپنے داماد کی ولی عہدی کا اعلان کر دیا۔ اتفاق سے ولی عہدی کے اعلان کے دوسرے ہی دن بادشاہ کی وفات ہو گئی اور اس کا داماد جو ہے کرسی اقتدار پر بیٹھ گیا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نئے بادشاہ کو مبارکباد دینے کے لیے اس کے پاس گئے تو بادشاہ پا پیادہ دوڑتا ہوا ان کے پاس آیا اور انہیں تخت شاہی پر بٹھایا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جانے کے لیے رخصت طلب کی تو نوجوان بادشاہ نے کہا، حضرت کل رات سے میں ایک مسئلے کے بارے میں سوچ کر پریشان ہو رہا ہوں، امید ہے آپ میرے سوال کا جواب ضرور دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اپنا سوال بیان کرو۔ بادشاہ نے کہا، میں یہ سوچ کر پریشان ہوں، آپ اتنے صاحب اعجاز ہیں کہ سنگریزوں کو جواہرات میں بدل دیتے ہیں اور چاہیں تو ایک لکڑہارے کو بادشاہ کا داماد بنا سکتے ہیں، اس کے باوجود آپ درویشی کی زندگی کیوں بسر کر رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے عشق الہی کا وہ جام پیا ہوا ہے جس کے سامنے چند روزہ شاہی کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ نوجوان بادشاہ یہ سن کر آپ کے قدموں میں گر گیا اور عرض کی، حضرت آپ نے مجھے اس جامع معرفت سے کیوں محروم رکھا ہے اور مجھے اس کی بجائے شاہی کے گورکھ دندوں میں لگا دیا ہے؟ مجھے شاہی نہیں چاہیے، مجھے رب العالمین کے در کی گدائی چاہیے۔ پھر نوجوان نے تخت و تاج کو چھوڑ دیا اور 3 دن پہلے والا لباس پہنا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چل پڑا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس جوان کو لے کر وہاں آئے جہاں حواری موجود تھے۔ آپ نے حواریوں سے فرمایا، تم نے اپنا خزانہ جمع کر لیا ہے؟ حواریوں نے کہا کہ جی ہاں، ہم نے تمام خزانہ اکٹھا کر لیا ہے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ جس خزانے کی تلاش میں شہر روانہ ہوئے تھے، آپ کو آپ کا مطلوبہ خزانہ ملا ہے یا نہیں؟ آپ نے اس نوجوان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، میں اس خزانے کی تلاش میں گیا تھا اور میں اسے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ معزز سامعین، بے شک جو انسان اپنے رب کی معرفت حاصل کر لیتا ہے وہ دنیا کے خزانوں سے زیادہ قیمتی ہو جاتا ہے۔